स्मोक की शिद्दत काबिल तशवीश। फैसल आबाद का एयर क्वालिटी इंडेक्स 477 पॉइंट रिकॉर्ड किया गया। इंडेक्स इस वक्त भी 447 पॉइंट पर मौजूद। दिसंबर की गहरी धुंध ने फैसल आबाद को छुपा लिया। हद निगाह धुंधलाने से मोटरवे M3 लाहौर से समंदरी तक बंद। मोटरवे पुलिस की शहरियों को गैर जरूरी सफर से गुरेज करने की हिदायत। फैसल आबाद की टीचिंग अस्पतालों और THQ अस्पतालों में इंसुलिन नायाब। एलाइड, डिस्ट्रिक्ट और जनरल अस्पताल गुलाम मोहम्मद आबाद के आउटडोर में इंसुलिन खत्म। गरीब मरीज ख्वार आला हुकाम को नोटिस लेने की दुहाई। PHA फैसल आबाद के इश्तिहारी टैक्स का ठेका मनसूख। इश्तिहारी फीस लेने वाले फ्रॉडी मुतहरिक PHA और ठेकेदार के नाम पर पैसे ऐंठने लगे। ठेका मनसूख होने के बावजूद मुबैना इंस्पेक्टर्स के दुकानों के चक्कर। हुकूमत की जानिब से बल्दियाती इदारों को 22 माह गैर फाल रखने का केस। मेयर फैसल आबाद मोहम्मद रज़ाक मलिक समेत दीगर फरीकैन लाहौर हाई कोर्ट पहुंचे। अदालत ने पंजाब हुकूमत, सेक्रेटरी बल्दियात समेत दीगर फरीकैन से जवाब तलब किया। वकला को हतमी दलाइल देने की हिदायत। समाअत कल तक मुलतवी। आइन में बगैर तरमीम बजरिया ऑर्डिनेंस इलेक्ट्रॉनिक मशीनों से बल्दियाती इलेक्शन पर भी एतराज उठाया गया। अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी का इल्जाम। लाहौर हाई कोर्ट का डायरेक्टर FIA फैसल आबाद सज्जाद और SI तैमूर से जवाब तलब। ताजिर रियाजुल हक और खुरम नवाज ने अदालती हुक्म पर सामान रिलीज न करने की दरख्वास्त दायर की। फैसल आबाद की 2 मुकामी हुकूमतों में नुमाइंदगान की तादाद मुतय्यन। शहर में मेयर के साथ 2, जिला काउंसिल में 5 डेप्टी मेयर्स होंगे। 22 जनरल काउंसलर्स, 14 खवातीन काउंसलर्स, 7 किसान या लेबर काउंसलर्स शामिल, 6 यूथ काउंसलर्स, 3 ताजिर काउंसलर्स, 2 माजूर काउंसलर्स और 3 अकलियती काउंसलर्स होंगे। झंग के गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज में BS ब्लॉक की तामीर नामुकम्मल। तलबा सर्दी में भी खुले आसमान तले तालीम हासिल करने पर मजबूर। डिप्टी डायरेक्टर कॉलेजेस ने महकमा बिल्डिंग्स को फंड फराहमी बारे मरासला लिख दिया। फैसल आबाद में टैक्स गुजारों के 1.5 अरब रुपए से जायद के रिफंड्स इल्तवा का शिकार। FBR हेडक्वार्टर ने रिफंड्स की बरवक्त मंजूरी न दी। टैक्स गुजारों को माली मुश्किलात का सामना। शोरकोट में खाद का बहरान शिद्दत अख्तियार कर गया। किसानों का दुकानों के बाहर रश। खाद न मिली तो आटा, चीनी और चावल का बहरान पैदा होगा। काश्तकारों ने तहफ्फुज़ात बता दिए। छुट्टियां दिसंबर के आखिरी और जनवरी के पहले हफ्ते होने चाहिए। सिलेबस कवर करने के लिए सोचा था रवा साल छुट्टियां कम करें। विफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद का तालीमी इदारों में छुट्टियों पर बयान। बोले NCOC का ख्याल है स्कूल खुले रहेंगे तो कोरोना वैक्सीनेशन होगी। मुश्किलात में घिरी सनत के लिए बुरी खबर। सुई नॉर्डर्न ने तमाम इंडस्ट्री के पावर जनरेशन प्लांट्स को गैस की फराहमी मुअत्तल कर दी। निजी एनर्जी प्लांट्स को भी गैस नहीं मिलेगी। फैसल आबाद के सनतकार ऑर्डर पूरे करने के लिए परेशान। फैसल आबाद डिवीजन में इंसदादे स्मोक इकदामात। 390 मुकदमात दर्ज। फैक्ट्रियों, भट्टों, गाड़ियों और फसलों की बाकियात जलाने वालों के खिलाफ कार्रवाई की गई। सिटी 41 ने जुडिशल वाटर एंड एनवायरमेंटल कमीशन की लाहौर हाई कोर्ट में जमा कराई गई रिपोर्ट की कॉपी हासिल कर ली। डिचकोट में असातिज़ा बच्चों को पढ़ाने की बजाय मजदूरी कराने लगे। गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल चक 255 में बच्चे मलबा उठाने लगे। हाथ में बेलचा और हथेड़ी पकड़े काम में मसरूफ बच्चों की फुटेज सामने आ गई। वर्कर्स वेलफेयर स्कूल फैसल आबाद के असातिज़ा का तीसरे रोज भी एहतजाज। 23 साल में एक स्केल की तरक्की नहीं मिली। मेडिकल अलाउंस और रिटायरमेंट वाजिबात अदा न करने का भी शिकवा। स्टाफ कॉलोनी का भी मुतालबा। मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान।
محکمہ ریونیو ڈیجیٹل گرد آوری کے خاطر خواہ اہداف حاصل نہ کر سکا. ضلع جھنگ کارکردگی سب سے خراب 36ویں نمبر پر آ گیا. ہدف کا صرف 24.37% حاصل کر سکا. اراضی ریکارڈ نظام بین الاقوامی معیار کے مطابق کرنے کے لیے اقدامات شروع. بورڈ آف ریونیو کی سربراہی میں ریکارڈ کمپیوٹرائزڈ ہوگا. PLRA اور ورلڈ بینک کے ساتھ معاہدہ طے پا گیا. پنجاب حکومت کا توبہ میں کچی آبادی کے مکینوں کو مالکانہ حقوق دینے کا فیصلہ. ضلع کونسل اور میونسپل کمیٹی نے ریکارڈ مرتب کرنا شروع کر دیا. 11 آبادیوں میں 2600 گھر موجود. واجبات ادائیگی پر حقوق ملیں گے. 18 ہزاری کی گورنمنٹ ڈسپنسری ماڑی شاہ سخیرہ میں سرکاری درختوں کی کٹائی کا معاملہ. چیف آفیسر ضلع کونسل جھنگ محمد اکرم بھروانہ نے نوٹس لے لیا. تھانہ کوٹ شاکر پولیس کو قانونی کارروائی کے لیے آگاہ کر دیا گیا. تاجر رہنما ارسلان پر فائرنگ کے معاملے پر فیصل آباد چیمبر آف اسمال ٹریڈرز اینڈ اسمال چیمبرز کا اجلاس. CEO میاں ظفر اقبال، سابق چیئرمین ایپٹما چوہدری حبیب گجر کی شرکت. بولے ٹیکس دیتے ہیں، حکومت کی ذمہ داری ہے کہ تاجروں کو تحفظ فراہم کرے. ڈپٹی کمشنر فیصل آباد علی شہزاد کی پاکستان ہولڈری مینوفیکچررز اینڈ ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن میں برآمد کنندگان سے ملاقات. صنعتی سیکٹر کو درپیش مسائل اور حل پر گفتگو کی گئی. بزنس سے متعلق نیشنل ایکشن پلان کی اسلام آباد میں تقریب. فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت کے صدر عاطف منیر کی شرکت. وزیر اعظم کے مشیر عبدالرزاق داؤد بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے. صدر چیمبر عاطف منیر نے ملکی معیشت کو درپیش مسائل پر گفتگو کی. ٹریڈ مارک، کاپی رائٹس اور کمپنیز کا تحفظ. فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں ایک روزہ سیمینار کا انعقاد. چیمبر ممبران اور عہدیداران کی شرکت. تعلیمی بورڈ فیصل آباد کے تحت انٹر کالجز کبڈی مقابلے شروع. 3 روزہ کبڈی مقابلوں میں 11 کالجز کی ٹیمیں پنجہ آزمائیں گی. سپیریئر کالج اور ڈگری کالج ستیانہ روڈ کی ٹیموں کی زور آزمائی. ڈائریکٹر سپورٹ روشن ضمیر، سابق صدر امپلائیز ایسوسی ایشن رانا خالد محمود نے کھلاڑیوں کا حوصلہ بڑھایا. فیصل آباد آل پاکستان شیر پنجاب کرکٹ ٹورنامنٹ. ذوالفقار 11 اور ینگ پرنس کے مابین اقبال اسٹیڈیم میں ٹاکرا. ذوالفقار 11 کا ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ. دونوں ٹیمیں جیتنے کے لیے پرعزم. اور فیصل آباد میں سجاف کرکٹ ٹورنامنٹ کا پہلا سیمی فائنل. وارڈن 11 اور ریسکیو 11 کی ٹیمیں مد مقابل. دونوں ٹیمیں جیتنے کے لیے پرعزم.